अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तारुफ़ कुरान सीरीज़ में आज हम इंशाअल्लाह सूरतुल मोमिनीन का तारुफ़ और ख़ुलासा पेश करेंगे। नाम, इस सूरा का नाम इसकी पहली ही आयत से माखूज़ है। ज़माने नज़ूल, अंदाज़े बयान और मज़ामीन दोनों से यही मालूम होता है कि इस सूरे का ज़माने नज़ूल मक्के का दौरे मुतवस्सित है। पस मंज़र में साफ महसूस होता है कि अगरचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफ़ार के दरमियान सख्त कशमकश बरपा है, लेकिन अभी कुफ़ार के ज़ुल्म व सितम ने पूरा जोर नहीं पकड़ा है। आयत 75 और 76 से साफ तौर पर यह शहादत मिलती है कि यह मक्के के उस कहत की शिद्दत के ज़माने में नाजिल हुई है जो मोतबर रवायात की रूह से उसी दौरे मुतवस्सित में बरपा हुआ था। उर्वा बिन ज़ुबैर की एक रवायत से मालूम होता है कि उस वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ईमान ला चुके थे। वो अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल कारी के हवाले से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो का ये कौल नकल करते हैं कि ये सूरा उनके सामने नाजिल हुई है। वो ख़ुद नज़ूल वही की कैफियत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तारी होते देख रहे थे, और जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे फारिग हुए तो आपने फरमाया कि मुझ पर इस वक्त 10 ऐसी आयतें नाजिल हुई हैं कि अगर कोई इनके मेयार पर पूरा उतर जाए तो यकीनन जन्नत में जाएगा। फिर आपने इस सूरे की इब्तदाई आयत सुनाई। बहवाला अहमद, तिरमिज़ी, निसाई, हाकिम। सूरा का अमूद और साबिक सूरा से ताल्लुक़। ये सूरा साबिक सूरा यानी सूरा हज की तमाम और मुसन्ना है। सूरा हज जिस मजमून पर तमाम हुई है उसी मजमून से इसका आगाज़ हुआ है। सूरा हज के आखिर में मुसलमानों का फरीज़ा मनसबी ये बताया गया है कि अल्लाह के रसूल ने दीन हक की गवाही जिस तरह तुम पर दी है, इसी तरह अब तुम्हारा फ़र्ज है कि ये गवाही तुम खल्क पर दो। साथ ही इस मनसब की जिम्मेदारियों से ओहदा बरा होने के लिए जिन बातों पर अमल करना ज़रूरी है, मसलन इहतमाम नमाज, अदायगी ज़कात और तवक्कुल अलल्लाह, उनकी हिदायत फरमाई है। अब इस सूरा को पढ़िए तो बऐन ही उसी मजमून से इस तरह शुरू हो गई है गोया उसका तकमिला व ततिम्मा है। सूरह हज की आखिरी और सूरह मोमिनून की इब्तदाई आयत ने एक हल्का इत्तिसाल की सूरत इख्तियार कर ली है। मजमून के एतबार से भी दोनों सूरतों में कोई असूली फ़र्क नहीं है, सिर्फ उसलूब बयान और नहज इस्तदलाल का फ़र्क है। सूरह हज में अहले ईमान को फौज़ व फलाह की और कुफ़ार को ज़िल्लत व नामुरादी की जो खबर दी गई है वो इस सूरा में पूरी तरह आश्कार हो गई है। ख़ास तौर पर अहले ईमान के लिए बिशारत का मजमून इसमें बिल्कुल खुलकर सामने आ गया है, और वो औसाफ भी वजाहत से बयान हो गए हैं जिनके साथ ये बिशारत मशरूत है। इसी तरह कुफ़ार पर भी ये हकीकत अच्छी तरह वाज़े कर दी गई है कि तुम्हें जिस ज़िल्लत की खबर दी जा रही है वो लाज़िमन पेश आके रहेगी। आफ़ाक़ व अनफुस और तारीख़ की शहादत यही है, लेकिन अल्लाह ताला ने इस दुनिया को इम्तिहान का घर बनाया है। इस वजह से इसमें अहले ईमान की आजमाइश भी होती है और अहले कुफ्र को ढील भी दी जाती है, लेकिन ये आरज़ी वक्फ़े हैं। बिल आखिर हक ही का बोलबाला होगा और अहले बातिल नामुराद होंगे। सूरा के मतालिब का तजलिया। आयत 1 तक 11 अहले ईमान के लिए फौज़ व फलाह और जन्नत की विरासत की बिशारत, और ये बिशारत जिन शराइत के साथ मशरूत है उनका बयान। आयत 12 ता 22 इंसान की खिलकत में खुदा की कुदरत व हिकमत की जो निशानियां हैं उनसे मौत के बाद दोबारा उठाए जाने पर इस्तदलाल, और इस कायनात में खुदा की परवरदिगारी के जो आसार व शवाहिद हैं उनसे जज़ा व सज़ा के लाजिम होने की दलील। आयत 23 ता 50 हज़रात अंबिया अलैहिमुस्सलाम की सरगुज़श्तों की तरफ एक इजमाली इशारा। इब्तदाई अंबिया में से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का और आखिरी अंबिया में से हज़रत मूसा, हज़रत हारून, हज़रत मसीह अलैहिमुस्सलाम का नाम लेकर और बीच के तमाम अंबिया का नाम लिए बगैर हवाला, जिससे इस हकीकत की तरफ तवज्जो दिलाई गई है कि आज जिस अंदाज से खुदा के रसूल की तकलीब हो रही है,
اسی انداز سے ہمیشہ شریروں اور مفسدوں نے رسولوں کی تکذیب کی ہے، لیکن اللہ نے رسولوں کی دعوت کو فروغ دیا اور شریروں کی جڑ کاٹ دی۔ یہی اب بھی ہوگا، لیکن یہ دنیا دارالامتحان ہے، اس میں اہل حق کی آزمائش لازمی ہے۔ اس آزمائش کے تقاضے سے اہل باطل کو بھی ایک حد خاص تک مہلت دی جاتی ہے کہ وہ بھی جتنا زور لگانا ہے لگا لیں، ان کے پاس کوئی عذر نہ باقی رہ جائے۔ آیات 51 تا 67۔ تمام انبیاء کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ہی دین ملا اور وہ ایک ہی دعوت کے داعی بن کر آئے، لیکن ان کی امتوں نے ان کے لائے ہوئے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیا اور اب سب اپنے اپنے طریقہ پر مگن ہیں۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلقین صبر کہ ان کو ان کی سرمستی میں کچھ دن مگن رہ لینے دو۔ یہ اس مغالطہ میں ہیں کہ مال و اولاد کی جو نعمت انہیں ملی ہوئی ہے یہ ان کے خیر میں اضافہ ہے۔ یہ خیر میں اضافہ نہیں ہے بلکہ ان کی تباہی میں اضافہ ہے، لیکن ان کو اس کا احساس نہیں ہو رہا۔ خیر میں اضافہ وہ لوگ کر رہے ہیں جن کے اندر ایمان، خشیت، اخلاص اور انفاق کی صفات پائی جاتی ہیں، وہ بے شک اپنی نیکیوں کا بھرپور صلہ پائیں گے۔ رہے یہ دنیا دار اور دنیا پرست تو یہ اسی طرح اپنی دلچسپیوں پر ڈوبے رہیں گے یہاں تک کہ جب ہم ان کو پکڑیں گے تو یہ اپنے سر پیٹیں گے، لیکن اس وقت ان کا سارا چیخنا چلانا بے سود ہوگا۔ آیات 68 تا 77۔ مکذبین کے بعد شبہات و اعتراض کا حوالہ اور ان کے بے بنیاد ہونے کی طرف اشارہ، نیز ان کے مطالبہ عذاب کا جواب کہ اگر ان کو عذاب کا کوئی نمونہ دکھا بھی دیا گیا تو یہ ان کے لیے سود مند نہ ہوگا۔ جس طرح یہ دوسروں پر گزرے ہوئے حوادث سے کوئی سبق نہیں لیتے، اسی طرح اگر خود ان پر بھی کوئی آفت آئے تو اس سے چھوٹتے ہی پھر گرد جھاڑنے کے بعد اپنی بدمستیوں میں کھو جائیں گے۔ آیات 78 تا 92۔ معجزے اور نشانیاں مانگنے والوں کو کان، آنکھ اور دل و دماغ سے کام لینے کی دعوت کہ اگر تم خدا کی بخشی ہوئی صلاحیتوں سے کام لو تو تمہیں مرنے کے بعد اٹھنا اور جزا و سزا کا معاملہ ایک بدیہی حقیقت معلوم ہوگا۔ پھر ان کے تضاد کے بعض پہلوؤں کی نشاندہی کہ یہ لوگ خود اپنے مسلمات کے نہایت بدیہی لوازم سے محض اپنی خواہشوں کی پیروی میں گریز اختیار کر رہے ہیں۔ آیات 93 تا 118۔ خاتمہ سورہ جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معاندین کے رویہ سے درگزر کرنے اور آنے والے عذاب سے پناہ مانگتے رہنے کی تلقین اور کافروں کو وعید کہ وہ وقت قریب ہے جب تم سر پیٹو گے اور آرزویں کرو گے کہ کاش تمہیں دنیا میں جا کر کچھ نیکی کرنے کا موقع ملے، لیکن اس وقت اس کا موقع گزر چکا ہوگا۔ اس وقت صرف وہ لوگ فلاح پائیں گے جن کے پلڑے بھاری ہوں گے۔ اس وقت فائز المرام ہمارے وہی بندے ہوں گے جو آج تمہیں خدا کی راہ کی دعوت دے رہے ہیں لیکن تم ان کا مذاق اڑا رہے ہو۔ آج تمہیں یہ دنیا کی زندگی بڑی طویل معلوم ہو رہی ہے، لیکن اس دن اندازہ ہوگا کہ یہ زندگی چند لمحوں میں گزر گئی۔ تم نے گمان کیا کہ ہم نے تمہیں شترے بے مہار بنا کر اس دنیا میں چھوڑا ہے اور تمہیں ہمارے پاس لوٹنا نہیں ہے، لیکن تمہیں ایک ہی خدائے عظیم و برتر کے پاس لوٹنا ہوگا اور تمہارے شرکاء و شفاء تمہارے کچھ کام نہیں آئیں گے۔ ناظرین، اس سورہ کے ضمن میں آپ تک یہی باتیں پہنچانی تھی۔ بقیہ سورتوں کا تعارف دیکھنے کے لیے تعارف قرآن پلے لسٹ پر کلک کیجئے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔